बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बिलाल कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, कल लाहौर में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के ख़िलाफ़ जो है वो कुछ वहाबी मौलवियों का एहतजाज था, और उनका ये एहतजाज था हुकूमत से और बाकी इदारों से कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने जो है वो माज़अल्लाह सहाबाए किराम के ख़िलाफ़ जो है ना वो गुस्ताखी की है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोकरा कहा है। तो इसके इसके ऊपर उन्होंने जो है वो एफआईआर का मुतालबा किया था, जो कि कल लाहौर में जो है उन्होंने दर्ज करवा दी है। इस वहाबी मौलवी की मुनाफ़िक़त का अंदाज़ा आप यहाँ से लगा सकते हैं कि इसी ही फ़िरके के एक वहाबी मौलवी कारी खलीलुर रहमान जावेद साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला साहब ने भी बिल्कुल इसी तरह के ही जो है वो लफ्ज़ इस्तेमाल किए थे। दुनिया में आने वाले हर पैगंबर के साथ उसकी कौम ने जो पहला एतराज किया बुनियादी वो यही था कि हमारे बाप दादा पागल थे। उन्होंने क्या दाढ़ियां धूप में सफेद की थी? क्या उनको कुछ पता नहीं था? ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन। ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन। ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन। इसलिए मैं कहता हूं मौलवी इन्नी भैड़ी शै अल्लाह दे बंदे हो कि वक्त दे पैगंबर की गल कोई नहीं सुनता, तो मेरी किने सुनने? यानी उलमाए यहूद प्रॉफिट के मुकाबले में खड़े हुए थे और उन्होंने अपनी पब्लिक की मत मार दी। 10 यहूदी भी ऐसे नहीं थे जो आप पे ईमान लाए हो आपकी मुबारक जिंदगी के अंदर। क्यों? बगियम बैनहुम, मौलवी उनके बड़े बड़े जो पादरी बैठे हुए थे वो कहते थे ये कल के छोकरा आके हमें बताएगा। यानी नबी अलैहिस्सलाम तो उनके बच्चों के माने दी थे ना, उम्र के एतबार से देखा जाए। जहां 70-80 साल के बाबे बैठे हों वहां एक 40 साल का बंदा अगर दावत हक लॉन्च करे, या 50 साल आप इस्लाम जब भी नहीं मदीना शरीफ में गए हिजरत के वक्त 52 ईयर्स के करीब एज थी, तो किसने बात सुननी है जनाब? आज नहीं लोग बात सुन रहे। तो लेकिन इन्होंने उसके ऊपर कोई एफआईआर नहीं दर्ज करवाई। एफआईआर दर्ज करवाना तो दूर की बात, इन्होंने उसके लिए एक लफ्ज़ भी जो है ना वो इस्तेमाल नहीं किया। यहाँ से इनकी मुनाफ़िक़त का पता चल जाता है और यह भी पता चलता है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत करते हैं और अपने अपने फ़िरके से कितनी मोहब्बत करते हैं। आज मेरे पास आपके लिए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक पैगाम भी है, जो मैं इंशाल्लाह आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि आपने जो है वो सोशल मीडिया पे भरपूर जो है वो एहतजाज करना है इस हवाले से कि एक ये गलत एफआईआर और एक झूठी एफआईआर जो है वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब पर जो है वो सहाबा इकराम के हवाले से दर्ज की गई है। असल में हकीकत ये थी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हाफिज़हुल्लाह ताला को लोग बड़ी तादाद में जो है वो सुन रहे थे और अपने अपने फ़िरक़ों को छोड़ के जो है वो कुरान सुन्नत की दावत को एक्सेप्ट कर रहे थे। तो इनको जो लोग चंदे देते थे खुसूसन, तो वो भी जो है वो रिवर्ट हुए और वो उन्होंने भी फ़िरका वारियत को छोड़ा और इनके चंदों में वाज़ह कमी नज़र आई, जिसकी वजह से ये बुखलाहट का बरहा शिकार हुए और इन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। हालांकि अगर ये मुहिब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते तो सबसे पहले ये अपने ही फ़िरके के जो कारी खलीलुर रहमान जावेद साहब हैं, जिन्होंने बिल्कुल वही अल्फाज इस्तेमाल किए थे जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने कुफ़ार के हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस्तेमाल किए थे। उनको कुछ पता नहीं था। ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन। ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन। ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा है दीन। लेकिन चूँकि इनका प्यार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं है बल्कि रियालों से है और चंदों से है, और इनके चंदों में वाज़ह कमी देखने को आ रही थी, इस वजह से उन्होंने अपने फ़िरके के कारी साहब को छोड़कर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब पे जो एफआईआर कटवा दी। लेकिन अली भाई का पैगाम भी है आप लोगों के लिए कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का कहना है कि आप दावत व तबलीग का काम इसी तरह करते रहें और हम इस तरह के हथकंडों से जब वो डरने वाले नहीं हैं। हमने ऐसा कोई गलत काम नहीं किया और कोई भी सहाबा इकराम के खिलाफ जो है ना वो गुस्ताखी नहीं की, क्योंकि अगर इन चीज़ों को इसी तरह की चीज़ों को गुस्ताखी मान लिया जाए तो जितने भी बरेलवी मतलब मकतब फ़िक्र के या फ़िरके के लोग हैं वो तो तमाम अहले हदीसों को जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख डिक्लेयर करते हैं और उनके बड़े किताबों में भी लिख के गए हैं कि जो वहाबी हैं ये इनकी जो मस्जिदें भी जो है ना वो मिसले घर हैं और इनकी ना अज़ान का जवाब देना है, ना इनका ज़बिया आपने इस्तेमाल करना है, और ये जो है वो मुर्तद हैं और दायरे इस्लाम से जो है वो फ़ारिग हैं, यानी ख़ारिज हैं बिल्कुल।
تو اس طرح کے جو گستاخیوں کے فتوے تو ان کے اوپر بھی لگتے گئے ہیں، لگا کے گئے ہیں بریلوی مکتبہ فکر کے لوگ اور ان کے بڑے. تو اس طرح کی چیزوں سے جو ہے نا وہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا پیغام ہے کہ میں ڈرنے والا نہیں ہوں. انشاءاللہ میں قرآن و سنت کی جو ہے وہ تعلیمات کو اسی طرح جاری رکھوں گا. اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہماری ٹیم، انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی جو ٹیم ہے، قانونی ٹیم، وہ اس واقعے کو جو ہے وہ ہینڈل کر رہی ہے انشاءاللہ، اور جلدی ہی اس کا کوئی پازیٹیو جو ہے وہ رزلٹ نکل آئے گا. اور جو ہی اس کا کوئی فیڈ بیک یا اپڈیٹ میرے پاس آتی ہے اس حوالے سے، تو انشاءاللہ میں اسی یوٹیوب چینل پہ آپ کو وہ اپڈیٹ کرتا رہوں گا. باقی آپ لوگوں نے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو سوشل میڈیا پہ اسی شد و مت سے جو ہے وہ سپورٹ کرنا ہے، اور ہیش ٹیگ کا جو ہے وہ آپ نے ٹرینڈ بھی چلانا ہے اپنے تمام سوشل میڈیا. اگر آپ کے پاس یوٹیوب چینلز ہیں یا فیس بک پیج ہیں یا فیس بک آئی ڈی ہے یا ٹویٹر کی آئی ڈی ہے، کسی جگہ بھی آپ سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہیں، تو آپ نے ہیش ٹیگ بخاری 2812 اور ہیش ٹیگ عمار کا قاتل کون، یہ آپ نے ٹرینڈ چلانے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ نے ٹرینڈ چلانا ہے کہ ہیش ٹیگ وی اسپورٹ انجینئر محمد علی مرزا، یعنی EMAM شارٹ کٹ آپ لکھ سکتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹویٹر پہ اس ٹائم جو ہے وہ ٹرینڈنگ ٹاپک پہ ایک ٹاپک بھی آ گیا ہے کہ ہیش ٹیگ عمار کا قاتل کون. تو یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے ہی چاہنے والے ہیں اور حق کی آواز کو سننے والے ہی لوگ ہیں جو کہ ٹویٹر پہ جو ہے وہ اسی طرح جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ احتجاج کر رہے ہیں. آپ نے اپنا احتجاج اس حوالے سے غلط FIR، جھوٹی FIR کے بارے میں جاری رکھنا ہے، اور دعوت و تبلیغ کا کام بھی اسی طرح ہی جاری رکھنا ہے. تو اس حوالے سے جو ہی ہماری قانونی ٹیم کی طرف سے کوئی اپڈیٹ ہمیں ملتی ہے تو ہم آپ کو ضرور میں آپ کو آگاہ کروں گا. باقی یہ ہے کہ اس ٹائم انجینئر محمد علی مرزا صاحب الحمدللہ بالکل ٹھیک ہیں اور دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں، اپنی ویڈیوز پہ کام کر رہے ہیں. تو پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. تمام بھائیوں کی جو ہے وہ دعاؤں کی بھی ضرورت ہے کہ اس مشکل وقت میں جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا حامی اور ناصر ہو، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ قرآن و سنت کی جو ہے وہ بات کی ہے، فرقہ پرستی سے باہر نکل کے امت کو جوڑنے کی بات کی ہے. اگر کسی کا اختلاف کسی سے ہو بھی جاتا ہے تو اس کو اس اختلاف کو اس طرح ذاتی نوعیت کا اختلاف نہیں لینا چاہیے کہ اگر ان کے چندوں میں کمی آ گئی ہے تو اس طرح کی وہ اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرنا شروع کر دیں. حالانکہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے اپنی ہر ویڈیو میں یہ کہا ہے کہ آپ چندے انہی کو ہی دیں اور انہی کے پیچھے نمازیں پڑھیں. اس کے باوجود بھی اس طرح یہ لوگ پرسنل چیزوں پہ اتر کے آ کے اور غلط لوگوں کو غلط رنگ دکھا کر جو ہے وہ اس طرح کے پروپیگنڈا استعمال کرتے ہیں. اور انہی کے خلاف جو ہے وہ یہ ہماری جو ابھی عید گزری ہے بڑی، تو انہی کے جو ہے 2 نوجوان کو بے دردی سے شہید بھی کیا گیا. اور اسی طرح کی جھوٹی الزامات لگا کر ان کے اوپر سے دوسرے فرقے کی جانب سے، جس سے یہ احتیاط بھی کرنا چاہتے ہیں، انہی فرقے کی جانب سے ان بیچارے نوجوانوں کو جو ہے وہ بے دردی سے جو ہے وہ شہید بھی کیا گیا جھوٹے الزامات لگا کر. اور اب یہی جھوٹے الزامات جو ہیں انجینئر محمد علی مرزا صاحب پہ لگائے جا رہے ہیں. تو اب جو ہی آپ کوئی اپڈیٹ آتی ہے ہماری قانونی ٹیم کی طرف سے تو میں انشاءاللہ وہ اپڈیٹ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. فی الوقت تک تو یہی ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے کہا ہے کہ آپ قرآن و سنت کی اس دعوت کو جاری رکھیں اور کسی سے بھی انشاءاللہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا ضرور جو ہے وہ حامی و ناصر ہوگا، مددگار ہوگا. اور اس کے ساتھ ہی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. تب تک نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیں، نیکسٹ اپڈیٹ تک جو ہے مجھے اجازت دیں. انشاءاللہ ملوں گا آپ سے نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.